वस्सलामु अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामने से वक़ार आप हज़रात दस से हदीस समाअत कर रहे हैं और रियाज़ुस्सालिहीन से आज हमारी हदीस नंबर जो है वो 861 से लेकर 864 तक है। जो रिवायत आपके सामने बयान करने लगा हूँ ये बुखारी शरीफ की रिवायत हमारा अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है। वो फरमाते हैं कि एक मरतबा वो बच्चों के पास से गुज़रे और उन्होंने उन बच्चों को सलाम किया। किसी ने पूछा कि अनस बिन मालिक ये तो बच्चे हैं और आपने इनको सलाम क्यों किया? उन्होंने बहुत ही उम्दा जवाब इरशाद फरमाया। आप फरमाने लगे कि जो अमल मैंने किया है ना ये अमल रसूलुल्लाह का अमल है, यानी कि तुमने मुझे बच्चों को सलाम करते हुए देखा है ना, तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बच्चों को सलाम करने में पहल किया करते थे। हज़रात मोहतरम, इस मकाम पर हमें एक बात और मालूम हुई, वो ये कि किसी को सलाम करने के अंदर शर्माना नहीं चाहिए, चाहे वो आपसे अमल में छोटा हो या उम्र में छोटा हो, उसको सलाम करना चाहिए। दूसरा ये बच्चा सलाम तब ही करेगा जब वालिदैन उसकी तरबियत करेंगे, और वालिदैन की बहुत अहम ज़िम्मेदारी है कि बच्चे को खूगर बनाएं, उसकी तरबियत करें। और मैं यहाँ एक बात यहाँ ज़रूर कहना चाहता हूँ, अगर आप चाहते हैं ना कि आपका बच्चा आपके लिए नफ़े का बाइस बने और वो नफ़ा फ़कत दुनियावी नफ़ा ना हो बल्कि आखिरत के भी नफ़ा हो, तो फिर उसकी तरबियत इस तर्ज पे होनी चाहिए कि दुनियावी तौर पे भी तुम्हें नफ़ा दे और आखिरत में तुम्हारे लिए नफ़े का बाइस बन जाए। उसकी तरबियत बोलिए बेहद ज़रूरी है। ये तभी मुमकिन हो सकता है कि जब आप बच्चे को नफ़ा बख्श बनाएं, उसको शरीयत के अहकाम सिखाएं, उनकी तरबियत करें, आदाब रसूल सिखाएं बचपन से ही, इसलिए कि जो बातें वो सुनेगा उसके जहन में रासिख हो जाएंगी। इसलिए कि बच्चा जो है अपने वालिदैन की आदतों अतवार को अपनाता है। जिस तरह वालिदैन बात करते हैं बच्चा भी उसी तरह उसी अंदाज में बात करता है। तो कुछ चीज़ें विरासत में बच्चे को मिलती हैं, फितरतन जो चीज़ें वालिदैन में होती हैं वो मुंतकिल होती हैं बच्चों के अंदर। अगर आपने बचपन से ही डाल दिया और बता दिया कि सही क्या है और गलत क्या है, हराम क्या है और हलाल क्या है, जायज़ क्या है नाजायज़ क्या है, जब आपने इस तरह उसको समझाना शुरू कर दिया तो यकीन जानिए उसकी आदतें इस्लामी वाली आदतें हो जाएंगी। फिर वो तुम उससे डरेगा, तुम उससे नहीं डरोगे। देखो ना, अगर किसी का बच्चा बड़ा अफसर बन जाए, अब मैं आपको झंझोड़ने के लिए बात कह रहा हूँ, कोई बच्चा पढ़ लिख कर आपने दुनियावी तालीम उसे दिलाई और वो बड़ा अफसर बन गया, तो वालिद डरता है यार मेरे बेटे को फला बात बुरी न लग जाए, गुस्से हो जाएगा, नाराज़ होएगा, उससे बात करके घबराएगा। क्यों? अफसर है। अगर आपका बच्चा दीनदार बना और आलिम बन गया तो फिर आपका बच्चा आपसे डरेगा, इसलिए कहीं मेरा वालिद नाराज़ ना हो जाए। ये फ़र्क है। तो लिहाजा अपनी सोचों में इस्लाम की सोच पैदा करो तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपके नफ़ा बख्श हो जाएगा। चलते हैं दूसरी हदीस की तरफ। सहल बिन आदी रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, ये हदीस भी बुखारी के अंदर मौजूद है। फरमाते हैं कि हमारे इलाके में एक औरत थी। अब वो औरत जो थी वो ज़ईफ़ औरत थी, बूढ़ी औरत थी, और वो हमारे लिए चकुंदर से बना हुआ सालन हमें पेश कर दी।
جب ہم نماز جمعہ ادا کرنے کے اس کے پاس جاتے اس کو سلام کرتے تو وہ ہمارے لیے کھانے کو بنا کے پیش کر دیا کرتی تھی۔ اس حدیث سے یہ بات معلوم ہوئی اگر کوئی عورت اجنبی ہو اور ہو عمر رسیدہ تو اس کو سلام کرنا شرعاً جائز۔ جوان عورت اور لڑکی کو سلام کرنا بولی جائز بولیے نہیں ہے۔ ایک بات اور ذہن میں رکھ لیجیے، یہ جو ہمارے یہاں ماحول بنا ہوا نا، یہ میرے پھپھو کا بیٹا، میرے چاچا کا بیٹا، میرے ماموں کا بیٹا، اور گھروں میں جو آنا جانا ہو رہا ہے ان سب کا اسلام میں پردہ ہے۔ بچہ بالغ ہو گیا، داڑھی نہیں کہ اس کی داڑھی آئے گی تو بالغ ہوگا، بچہ بلوغ جو ہوتا ہے داڑھی آنے سے پہلے ہوتا ہے اور شریعت کے احکام اس پہ لگتے ہیں، اس سے بھی پردہ ہے، لیکن ہم خیال نہیں کرتے یہ تو بچہ ہے۔ بھائی تم کہہ رہے ہو نا بچہ، لیکن وہ بچہ بولیے نہیں ہے، بالغ ہو گیا، اب شریعت کے احکام اس پہ لگے، اس سے بھی پردہ ہے۔ ایک عورت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کے اندر حاضر ہوئی، عرض کرنے لگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں یہ چاہتی ہوں، میں گھر میں کام کاج کرتی ہوں اور کام کاج کے دوران میری ایسی حالت ہوتی ہے میں یہ چاہتی ہوں کہ میرا بیٹا بھی مجھے نہ دیکھے۔ آپ سمجھے جملے کو، یہ بظاہر اپنے سر سے نہ گھمائے، نہ گزار دیں۔ عورت ماں کہہ رہی ہے یا رسول اللہ گھر میں کام کاج کرتی ہوں، اور بسا اوقات کام کاج کرنے میں یہ حالت ہوتی ہے کہ میرا جی نہیں چاہتا میری سگی اولاد بھی مجھے دیکھے۔ کس قدر پردے کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا ہے۔ تو انسان سب سے زیادہ بے پردگی اپنے گھر میں کرتا ہے، لہذا نظروں کی حفاظت کرو، نظروں کی حفاظت بہت ضروری ہے۔ اسی طرح ایک حدیث مبارکہ حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہم عورتوں کے پاس جاتے نا تو ہمیں سلام کیا کرتے تھے۔ اس بات ہو چکی۔ ام ہانی کون ہے؟ ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں حضرت علی کی بہن ہے۔ حضرت علی کے 4 بھائی تھے، اس ذہن میں رکھیے گا، 4 بھائی تھے، ان میں سے ام ہانی بھی ان کی بہن ہے۔ یہ فتح مکہ کے دن ایمان لائی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قریبی رشتہ دار بھی ہیں، اور یہ وہ ام ہانی ہے جب معراج ہوئی تھی نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام ہانی کے گھر پہ موجود تھے، اور آپ اکثر آرام کرنے کے لیے ام ہانی کے گھر جایا کرتے تھے، آرام فرماتے تھے۔ تو کتنی محبت رسول اللہ کو ان سے ہوگی۔ تو حضرات محترم، درس کو ختم کرتے ہیں۔ اللہ رب العزت کے بارگاہ میں دعا کریں خالق کائنات ہم سب کو سمجھنے اور عمل پہ ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔